कहते हैं तो उसमें रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी, तो उसमें रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी। आप सब भाइयों को मैं कह रहा हूं, अब ये जो जुमला है ना, ये जुमला रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी, अब ये यहां पर फिक्स करो, ये फिक्स कर लो। मिर्जा जी कहते हैं इस चीज से इख्तिलाफ है तो इसमें रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी, चौथा बना के खड़ा होगा, इसमें रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी। ये यहां रखोगे जुमला, मिर्जा जी का कहा हुआ, ये यहां रखना, ये तुम्हें जिंदगी भर काम आएगा। मिर्जा जी की मसला नंबर 157 पार्ट 1 का सबसे बेहतरीन जुमला है ये, जो मिर्जा जी ने हमारे लिए बोल दिया, अल्लाह ने इनके मुंह से निकलवा दिया। इख्तिलाफ है इस चीज से, तो इसके लिए रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम हो। गवर्नमेंट के खिलाफ जब जुत्था बनाकर किसी भी किस्म की गैर कानूनी सूरत या कैफियत इख्तियार की जाएगी तो रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होता है। अगर एक हम अच्छा, तो मैं सॉरी, 2 जुमले मैंने अपनी तरफ से बोल दिए, मुझे बोलने नहीं चाहिए। हम तो मिर्जा जी के ही जुमले बोलेंगे, उन्हीं के जवाब पढ़ेंगे। सुनो जरा, मैं एक दफा फिर दोहराता हूं, मुतालबे से में इख्तिलाफ नहीं है, जुत्था बना के पार्टी बना के इस तरीके से करना, इस चीज से इख्तिलाफ है, तो इसमें रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी। मिर्जा जी ने सबसे पहले तो अपनी इसी वीडियो के अंदर एक जगह कहा, मैंने पूरी खिलाफत व मुल्कियत में ना 2 जुमले अंडरलाइन किए हैं। एक जुमला इसमें से ये, उन्होंने कहा हज़रत उस्मान खलीफा राशिद थे, खलीफा और बादशाह में ये फर्क होता है। उनके खिलाफ प्रोटेस्ट हुआ, उन्होंने अपने लिए तलवार नहीं उठाई, अपनी रात के लिए शहीद हो गए, प्रोटेस्ट करने दिया। तो रेट ऑफ द गवर्नमेंट तो कायम होगी। अगर खलीफा राशिद हकीकी खलीफा राशिद, मिर्जा जी देखो, मिर्जा जी अबे रस्सियां ही दिख रही हैं यार, सांप हमें दिख रही, तुम अपने वालों को सांप दिखा सकते हो, हमें तो रस्सियां ही दिख रही हैं। मतलब जब माविया अपने साथियों समेत किसास उस्मान का मुतालबा करे तो अली पर रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम करना लाजिम, उसके बाद भी वो खलीफा राशिद। लेकिन उस्मान प्रोटेस्टर्स के खिलाफ अगर रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम नहीं करे तो ये है खलीफा राशिद। अबे तो कौन है खलीफा राशिद? उस्मान है या अली? जो रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम ना करे वो खलीफा राशिद है, या जो रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम करे वो खलीफा राशिद है? आप ही बता दो। असल बात यह है, वहां थे इनके अपने आबा व अजदाद, तुम्हारे रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होने देनी नहीं है। वहां उस्मान तलवार उठा ना ले, वहां माविया या अली का मशवरा मान। आपको पता है अली और माविया ने क्या मशवरा दिया था? इन्हें कत्ल कर दो। उस्मान रज़ी अल्लाह ने अपनी मोहब्बत, जो अपने मुसलमान भाइयों से मोहब्बत करते थे, आप राजी नहीं हुए थे इस बार। मैंने मार्फत साहब व अहले बैत में बताया, आप समझे जरा इस बात को। क्या बेहिस लोग हैं, क्या बेहिस लोग, क्या अंधे बहरे लंगड़े लूले मुकल्लिदीन है मिर्जा के। अंदाजा कर, एक ही वीडियो में उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए कहता है, उन्होंने चूंकि रेट ऑफ द तलवार नहीं उठाई ना अपने प्रोटेस्टर्स के खिलाफ, तो मतलब ये है खलीफा राशिद। उधर देखो माविया ने तलवार उठा ली, और इधर जब अली माविया के खिलाफ तलवार उठा ले तो रेट ऑफ द गवर्नमेंट तो कायम हो गई। ये जहां तक तो बात हो गई, यहां तक तो बात हो गई। अब रेट ऑफ द गवर्नमेंट में आ जाओ दूसरी बात की तरफ। दूसरी बात, रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी, हाँ पक्की बात है। हाँ मिर्जा जी को हम बोलेंगे, मिर्जा जी इधर देखो, हम इधर देख के बोलो एक दफा, रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी, हाँ पक्का, हाँ देख लो, गलती हो रही होगी कोई। अच्छा हमसे सुनने में गलती हो गई, तुमने शायद क्या रेट ऑफ द गवर्नमेंट कायम होगी। हाँ हाँ मैं यही कह रहा हूं, ठीक है। तो फिर माविया जब खलीफा बन जाए और उसके बाद हजर बिन अदी या कोई भी खड़ा हो गया,
گورنمنٹ کے خلاف کوئی کام کرنے لگے اور معاویہ اگر اس کے خلاف کوئی اقدام کرے، تم کو معاویہ نے ظالمانہ قدم اٹھایا، کیوں؟ ریٹ آف دا گورنمنٹ تو قائم ہوگی اور ہمارے فورن نہیں نکلوا دینا۔ بقول تمہارے اگر یزید خلیفہ بن گیا تھا تو کسی کا باپ ثابت نہیں کر سکتا، لیکن بقول تمہارے اگر یزید خلیفہ بن گیا تھا تو اگر حسین اس کے مقابلے میں بیعت لینے کے لیے جا رہے ہیں اور یزید فوج بھیج دے اور قتال کا معاملہ ہو جائے تو غلط ہے۔ ہاں، ریٹ آف دا گورنمنٹ تو قائم ہوگی، ریٹ آف دا گورنمنٹ تو قائم ہوگی۔ مسئلہ یہ ہے، یہ تمہارے والے لنگڑے لولے مقلد نہیں ہیں۔ عثمان کے لیے ہو تو تلوار نہیں اٹھے گی، علی کے لیے ہو تو تلوار اٹھے گی، معاویہ کے لیے ہو تو ظلم کر دیا تلوار اٹھاتے اڑے۔ اب ریٹ آف دا گورنمنٹ کہاں گئی؟ کعبۃ اللہ پہ باقی قابض ہو جائے حجاج بن یوسف، یعنی باقاعدہ حملہ کر کے اس محاصرے کو توڑنا ہے، تم کو ظلم۔ ریٹ آف دا گورنمنٹ کہاں گئی؟ کہاں گئی ریٹ آف دا گورنمنٹ؟ اب لیکن مسئلہ یہ، وہ تمہارے اندھے بہرے لگڑے لولے مقلدین سن کے چپ ہو سکتے ہیں، ہم تو تمہیں یہاں سے پکڑ لیں گے مرزا جی۔ ریٹ آف دا گورنمنٹ، علی کرے تو ریٹ آف دا گورنمنٹ، دوسرا کرے تو ریٹ آف دا گورنمنٹ نہیں۔ علی کے لیے دین کے اصول کچھ اور ہے، قانون کے اصول کچھ اور ہے، سیاست کے اصول کچھ اور ہے، نہیں۔ یہ دلو وہ اقرب للتقویٰ، برابری کرو، اللہ کے نزدیک یہی پرہیزگاری کی بات ہے۔ اور اللہ کی قسم، معاویہ کی سیاست کو سمجھنے کے لیے نا انسان کا اتنا سا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے، اتنا سا۔ جو نرا جاہل ہوتا ہے نا معاویہ کی سیاست کو سمجھ سکتا۔ میں نے جان بوجھ کے جملہ استعمال کیا، پتا آپ کو، ابو بکر کی سیاست پر اعتراض نہیں ہے، عمر کی سیاست پر اعتراض نہیں ہے، عثمان کی پالیسی پہ چوچوں نے اعتراض کیا تھا، ہم نے تو پچھلے تمام، اور ابھی تو ہم اس مسئلے کی طرف جائیں گے جو مرزا جی نے پیچھے توجہ دلائی ہے نا، کہ میں نے عثمان رضی اللہ عنہ کی پالیسیز کے اوپر مسئلہ نمبر فلاں، مسئلہ نمبر فلاں، مسئلہ نمبر فلاں ریکارڈ کرا۔ ہم سارے مسئلوں کے وہ مسل کے رکھیں گے ان کو انشاءاللہ اللہ کی دی ہوئی توفیق سے۔ بات چھوڑنا، کہتے ہیں کہ جی وہ یعنی کہ عثمان ابو بکر رضی اللہ عنہ ان کی سیاست زبردست، عمر کی سیاست زبردست، عثمان کی کچھ پالیسیز غلط، علی کی سیاست زبردست، ہے کوئی مسئلہ نہیں، حسن کی سیاست زبردست، ہے کوئی مسئلہ نہیں، ابو بکر عمر علی حسن کوئی اختلاف نہیں۔ اب جب ہم بولیں معاویہ کی سیاست کو سمجھنے کے لیے اتنا سا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے، تو کوئی کہ یہ دیکھو ناسبیت، معاویہ کا نام لیا، چو معاویہ کا نام اس لیے لے رہے ہیں، پیچھے والوں کو تو سب کو مانتے ہو تم۔ اللہ جرت کر کے کہہ دو ابو بکر کی سیاست غلط تھی، پھر تمہارے سارے اوپر نیچے آگے پیچھے کے جتنے امام تھے سب نکال لیں گے اور ان کی سیاست۔ بات آپ سمجھ رہے ہیں یا نہیں؟ ٹھیک۔ کہتے ہیں حضرت علی کی ذمہ داری تھی کہ جو تھا بنائے گا، اور ایک ریاست، اس ریاست سے جو 3 براعظموں میں پھیلی ہوئی ہے، ایک صوبے کا گورنر اٹھ کے جو ہے وہ ٹکرانے کی کوشش کرتا ہے اور چند لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو ریٹ آف دا گورنمنٹ تو قائم ہوگا۔ یہ جملے یاد رکھیے گا، یہ آپ لوگوں کو زندگی بھر کام آئیں گے۔ کہاں کام آئیں گے؟ حجاج بن یوسف کے وقت میں، عبید اللہ بن زیاد کے وقت میں، وہ بھی جب پہلے سامنے والا ہمیں ثابت کرے گا کہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ بیعت کے لیے جا رہے ہیں، پہلے تو یہ ثابت کرے گا، نمبر 2 یزید کی بیعت منعقد ہو چکی ہے، یہ وہ ثابت کرے۔ یہ 2 چیزیں وہ ثابت کر دے، یہ 2 چیزوں وہ ثابت کر دے، اس کے بعد تیسری بات کی نوبت آئے گی۔ سمجھ رہے ہیں بات کیا نہیں؟